अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामात का वाक़िया, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मोहतरमाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि सरकार गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की पूरी हयात तैयबा करामतों से भरी हुई है। आपकी करामतों का शुमार करना भी मुमकिन नहीं है, लेकिन जो रिवायात हमें किताबों में मिलती है उसके मुताबिक बयान किया जाता है कि शेख अबुल हसन करशी फरमाते हैं कि मैं और शेख अबुल हसन अली बिन हैती हजरत सैयदना शेख मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत अक़दस में उनके मदरसे में मौजूद थे कि आपकी बारगाह में उस वक्त ही अबू गालिब फजलुल्लाह नामी एक मशहूर ताजिर, जो बहुत बड़ा ताजिर था और साथ ही साथ बहुत मशहूर भी था, वो हाजिर हुआ और आकर सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह से अर्ज करने लगा, ऐ मेरे सरदार या गौसे आज़म, आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जद्दे अमजद हुजूर सरवरे कायनात खातिमुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने निशान है कि जिस शख्स को भी दावत में बुलाया जाए या दावत दी जाए तो उसे दावत कबूल करना चाहिए। और सरकार में इसीलिए हाजिर हुआ हूँ कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह मेरे घर में तशरीफ ले आए। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, अगर मुझे इजाज़त मिली तो मैं ज़रूर आऊँगा। फिर कुछ देर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुराकबा फरमाया और फरमाया, ठीक है शख्स, मैं आऊँगा। उसके बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी सवारी पर सवार हुए और शेख अली बिन हिती ने आपके सवारी की लगाम पकड़ी और मैंने बाईं रुकाब थाम ली और उस ताजिर के घर की तरफ हम सब चल दिए। जब हम वहाँ पर पहुँचे तो हमने देखा कि उस वक्त के बगदाद शरीफ के मशाइख उलमा और मुअज़्ज़िज़ीन हमारे जाने से पहले यानी हमारे जाने से कब्ल ही वहाँ पर मौजूद हैं। फिर उसके बाद सभी के लिए दस्तरखान बिछाया गया और उसके बाद वहाँ पर ढेर सारे अरवा और इक़साम चुन लिए गए। ऐसी ऐसी खाने की चीज़ें मौजूद थी जो बहुत सारे ने तो देखी भी नहीं होगी। उसके बाद नीज दो आदमी एक बड़ा सा संदूक उठाकर आप सरकार शाह जिला गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने लेकर उस संदूक को आ गए, जो कि बंद था। उस संदूक को दस्तरखान के ही पास एक तरफ रख दिया गया। फिर मेज़बान उस ताजिर अबू गालिब ने खाना शुरू करने की इजाज़त चाही, मगर उस वक्त हजरत सैयदना मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुराकबा में थे, लिहाजा ना आपने खुद खाना शुरू किया और ना ही किसी को खाना खाने की इजाज़त दी। चुनांचे फिर किसी ने भी खाने को शुरू ना किया। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की हैबत के सबब हाजरीन मजलिस की जो हालत थी वो ऐसी हो गई थी कि गोया उनके सरों पर जैसे परिंदे बैठे हों। आगे आप फरमाते हैं कि फिर आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मेरी और अली बिन हैती की तरफ इशारा किया कि वो संदूक हम उठाकर आप रहमतुल्लाह अलैह के पास ले जाएं और उसे खोल दें। जब संदूक को आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने लाकर खोला गया तो उसमें उसी ताजिर यानी कि अबू गालिब का लड़का मौजूद था, जो पैदाइशी अंधा होने के अलावा यानी नाबीना होने के अलावा जोड़ों के दर्द, कोढ़ और फालिज की ढेर बीमारियों में मुब्तला था। आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उससे फरमाया, जिसका तर्जुमा है, ऐ बंदाए खुदा खड़ा हो जा अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से। बस इस हुक्म की ही देर थी कि अल्लाह तबारक व ताला ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुंह से निकली हुई बात को कबूल कर लिया और अल्लाह तबारक व ताला के फजलो करम से वो लड़का जो ना खड़ा हो सकता था ना चल सकता था, वो खड़ा भी हो गया, बल्कि वो अब दौड़ने लगा और उस बच्चे की बीनाई यानी जो उसकी अंधापन था वो चला गया और बीनाई यानी आंखों की देखने की ताकत, रोशनी लौट आई। और अब तो वो लागर बच्चा जो इतना बीमार था और खड़ा भी नहीं हो सकता था, वो ऐसा मजबूत और तंदुरुस्त हो गया कि जैसे कभी वो किसी बीमारी में मुब्तला ही ना था। अल्लाह तबारक व ताला ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सदके उसे तंदुरुस्त सहताब कर दिया। इसी तरह शेख अबुल हसन करशी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, जब मैंने शेख अबू सईद रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत में हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का ये बयान किया तो उन्होंने यूं कहा, हजरत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कुतुब रब्बानी मादरजात, अंधों और बर्स वाली बीमारी से मुब्तला लोगों को अच्छा कर देते हैं और अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से ही वो ऐसा कर पाते हैं।
بہجت الاسرار شریف جو سرکار غوث پاک پیران پیر رحمت اللہ تعالی علیہ کی مستند کتاب ہے، اس میں آپ کے حوالے سے کچھ یوں بیان کیا جاتا ہے کہ شیخ ابو الحسن فارسی کی طرف حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی مجلس میں دیکھا، جس سے وہ بہت گھبرا گئے اور اسی وقت وہیں پر کھڑے ہو گئے۔ میں اگلے دن جب ان سے ملا اور ان سے جب حال احوال پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جس حال کو میں نے کھو دیا تھا، شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے وہ حال لوٹا دیا ہے اور ایک ہی نظر میں اور زیادہ بھی دے دیا۔ شیخ جمیل کا یہ حال ہوا کہ وقت اور دم کی حفاظت میں ہمارے علم میں اس درجہ تک پہنچ گئے کہ اور کوئی اس درجے تک نہ پہنچ سکا، یہاں تک کہ جب طہارت خانہ میں وہ چلے جاتے تو اپنی تسبیح کو دیوار کی گھٹنی تک لٹکا دیتے اور تسبیح کے دانے ایک ایک کر کے خود بخود چکر بھی لگاتے رہتے، گویا تسبیح جو تھی وہ اپنے آپ ہی چلتی رہتی اور ذکر کرتی رہتی، یہاں تک کہ پھر وہ طہارت خانہ سے جب باہر آتے اور اس کو پکڑ لیتے، اور ان کا یہ حال کئی مرتبہ دیکھا گیا ہے۔ اسی طرح بہجت الاسرار کے صفحہ نمبر 23 پر ایک واقعہ یوں بھی درج ہے کہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک دن اپنے مدرسہ میں بیان فرما رہے تھے، اسی دوران بارش زور سے برسنا شروع ہو گئی، ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا اور لوگ مجلس سے ادھر ادھر ہونے لگے۔ چنانچہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے آسمان کی جانب سر اٹھایا اور بادلوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، میں لوگوں کو جمع کر رہا ہوں اور تو ان کو منتشر کر رہا ہے، کیا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں رکاوٹ نہیں ہے؟ یہ فرمانا تھا کہ اہل مجلس پر بارش برسنا بند ہو گئی، البتہ ان کی مجلس کے باہر اسی طرح بارش برستی رہی۔ اللہ اکبر! لیکن شرکائے مجلس جو تھے، جو مجلس میں شریک تھے، وہ اس بارش سے محفوظ رہے۔ سرکار غوث اعظم نظر کرم خدارا، میرا خالی کانسا بھر دو، میں فقیر ہوں تمہارا، جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا، غوث الورا کا منگتا پھرتا ہے مارا مارا، پھرتا ہے مارا مارا۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے اولیاء اللہ کی اور یہ شان ہے پیر پیرا میرے میرا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ ناظرین محترم، ان کراماتوں کو اسی لیے ظہور فرمایا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ولیوں کے ذریعے اسی لیے ان کراماتوں کا ظہور فرمایا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دین کی طرف ان اولیاء کاملین کی کرامت کے ذریعے لوگوں کو راغب کرنا چاہتا تھا، لوگوں کو دین کی طرف متوجہ کرنا چاہتا تھا، اور اس طرح جو بدبخت لوگ تھے ان کی پہچان بھی ہو گئی، جو اولیاء اللہ کے منکر تھے وہ آج تک دنیا میں موجود ہیں۔ ان اولیاء اللہ کے ذریعے ہم تک اسلام پہنچا، لیکن آج بھی کچھ احسان فراموش لوگ ایسے ہیں جو آج بھی یہی کہتے ہیں کہ اولیاء اللہ نے معاذ اللہ ان کے لیے کیا ہی کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی نیک توفیق عطا فرمائے اور ایسے لوگوں کو بھی ہدایت پر لے آئے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔